हैकल सुलेमानी की तामीर, मस्जिद अल अक्सा का शहीद होना, ताबूत सकीना, बनी इसराइल की सुर्ख गाय की कुर्बानी, दज्जाल की आमद, इन सब का आपस में क्या ताल्लुक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। हैकल सुलेमानी, इसकी तामीर का आगाज हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने किया और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे जिन्नों की मदद से मुकम्मल किया ताकि लोग इसकी तरफ मुँह करके या इसके अंदर इबादत करें। इसी वजह से इसे हैकल सुलेमानी कहा जाता है। इसके बाद ये कई बार तबाह और दोबारा तामीर भी हुआ। ये बैतुल मुक़द्दस यरूशलेम में वाक़या था जो मुसलमानों का क़िबला अव्वल है। ये मौजूदा मस्जिद अल अक्सा का मकाम है। हज़रत सुलेमान की वफ़ात के बाद इसके 3 हिस्से कर दिए गए। बैरूनी हिस्से में आम लोग इबादत करते, दूसरों में उल्मा जो कि अंबिया की औलादों में से होते, और तीसरा हिस्सा जिसे सबसे मुकद्दस समझा जाता था वहाँ ताबूत सकीना को रखा गया, जहाँ किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी सिवाय सबसे बड़े आलिम इमाम के। फिर वक्त गुजरता रहा। इस दौरान बनी इसराइल में पैगंबर माबूस होते रहे। ये कौम बद से बदतर होती रही और ये किसी भी तरह अपने गुनाहों से तौबा ताइब होने या उनको तर्क करने के लिए तैयार नहीं थे। ये जानिब इबादतें किया करते, दूसरी जानिब अल्लाह के अहकाम की सरी खिलाफ वर्जी भी करते रहे। इनकी इस दोगली रविश से अल्लाह पाक नाराज हो गए। इनके पास एक बहुत बड़ी तादाद में अंबिया भी भेजे गए, लेकिन ये कौम सुधरने को तैयार ना थी। हत्ता कि इनकी शक्लें तब्दील करके बंदर तक बनाई गईं, लेकिन ये गुनाहों से बाज ना आए तब अल्लाह ने उन पर लानत कर दी। यहूदी मौरिख कहता है हैकल तामीर करने के 470 साल 6 माह और 10 दिन बाद जला दिया गया था। हैकल सुलेमानी को 2 मरतबा मुख्तलिफ बादशाहों के हाथों मुनहदिम किया गया, जिसकी अब एक दीवार बची है जिसे दीवार गुरिया कहते हैं, जहाँ यहूदी जाकर आहुजारी इबादत करते हैं। ताबूत सकीना, रिवायात के मुताबिक ये ताबूत जिसे लकड़ी से तैयार किया गया था उसे शमशाद कहते हैं, जिसे जन्नत से हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास लाया गया था। ये ताबूत नस्ल दर नस्ल अंबिया से होता हुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंचा था। इस मुकद्दस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा, बनो सलवा और दीगर अंबिया की यादगारें थी। यहूदी इस ताबूत की बरकत से हर मुसीबत परेशानी का हल लिया करते थे। मुख्तलिफ अक़वाम के साथ जंगों के दौरान इस संदूक को लश्कर के आगे रखा जाता था। इसकी बरकत से दुश्मन पर फतह पाते थे। 586 कबल मसीह में बख्त नसर ने हैकल तबाह करके ताबूत सकीना की शदीद बेहुरमती की और उसे कहीं फेंक दिया। कुछ लोगों का कहना है कि इस मुकद्दस संदूक की मजीद तौहीन से बचाने के लिए उसे अल्लाह पाक के हुक्म से किसी महफूज मकाम पर मुअज्जज़ाना तौर पर छुपा दिया गया, जिसका किसी इंसान को इल्म नहीं। लेकिन अब यहूदी इसकी तलाश में पूरे कुराए अर्ज़ को खोद डालना चाहते हैं। कुछ अर्सा बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ। अल्लाह के इस रसूल पर एक बार फिर यहूदियों ने हस्बे मामूल मज़ालिम के पहाड़ तोड़ने शुरू कर दिए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मसलूब होने का वाक़या पेश आया। आपके मसलूब होने के 70 साल बाद एक बार फिर यहूदियों पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल हुआ। इस बार इस अज़ाब का नाम टाइटस था।
بابل کے بادشاہ بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم ثابت ہوا۔ اس نے ایک دن میں لاکھوں یہودیوں کو تہہ تہہ کر دیا۔ اس نے ہیروڈس کے بنائے ہوئے عظیم الشان ہیکل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، جس کے بعد یہودی پوری دنیا میں رسوا اور ذلیل ہو کر رہ گئے۔ لیکن اپنی اصلی فطرت سے باز نہ آنے کی وجہ سے اب یہ مزید کی ہوئی حرکتوں پر اتر آئے ہیں جو جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ سرخ گائے کی قربانی۔ سرخ گائے کی قربانی یہودی روایات میں ایک اہم رسم ہے۔ یہودی قانون کے مطابق موسیٰ کے زمانے سے لے کر اب تک صرف 9 سرخ گائے کی قربانی دی گئی ہے۔ سرخ گائے کی راکھ کو پاک کرنے کی رسم میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ قربانیاں صدیوں پر محیط ہوئیں، ان کے درمیان اہم فرق تھا۔ 10ویں سرخ گائے کا یہودی روایات کے مطابق انتظار کیا جاتا ہے اور خیال کیا جاتا ہے کہ یہ یروشلم میں تیسرے ہیکل کی دوبارہ تعمیر سے منسلک پاکیزگی کی رسومات کے لیے ضروری ہے۔ اگر یہ قربانی 2000 سال کے بعد اب ہوتی ہے تو یہ مقدس تورات کے مطابق اختتامی اوقات کا آغاز ہے۔ سلسلہ ایسے چلے گا: سرخ گائے کی قربانی، اوزار کو صاف کرنا، الاقصی کو مسمار کرنا، تیسرے مندر کی تعمیر، جھوٹے مسیح کی آمد، امام مہدی کی آمد، عیسیٰ کی آمد، قیام۔ سرخ گائے کی قربانی کر کے اس کی جلد، گوشت، خون اور ہڈی سمیت تمام سامان کو جلا کر پاک پانی میں ملا دیا جائے گا اور پھر وہ پانی جسم کو پاک کر دے گا۔ پادری قربانی کرے گا، جس کے بعد اسے تیسرے ہیکل کی بنیاد کے ارد گرد 7 بار چھڑکا جائے گا۔ یہ مسیح کے دور، دجال کے دور کا استقبال کرے گا۔ یہ قربانی زیتون کے پہاڑ پر کی جانی ہے، جو کہ دو وادی کے راستے میں مندور میں شامل ہوتی ہے۔ جیسے ہی یہ ہوگا تو اس کے کچھ وقت کے بعد الاقصی کو شہید کر دیا جائے گا اور اس کے نتیجے میں امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ دجال مشرق سے اپنے آپ کو ظاہر کرے گا۔ اس کا تعلق یہودی خاندان سے ہوگا۔ اسے عام طور پر ایک آنکھ کا اندھا بتایا جاتا ہے اور اس کی پیشانی پر لفظ کافر لکھا جائے گا۔ وہ یروشلم کو فتح کر کے پوری دنیا کا سفر کرے گا، مکہ اور مدینہ کے علاوہ۔ ایک جھوٹے مسیح کے طور پر بہت سے لوگ اس کے فریب میں آ کر اس کی صفوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اس کی مدد شیاطین کی فوج کرے گی۔ اس کی مرضی کے سب سے زیادہ قابل اعتماد حمایتی یہودی ہوں گے، جن کے لیے وہ خدا کی مانند ہوگا۔ اس کی واپسی پر بہت سے کمزور ایمان والے لوگ اس کی زد میں آئیں گے۔ سورہ کہف کی پہلی 10 اور آخری 10 آیات ہمیں دجال کے فتنے سے بچا سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کو دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔